अस्सलाम वालेकुम मुसलमानों, नबी के आशिक, नबी के दीवानों, मौलाना तौकीर रजा को लेकर एक बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। अब अच्छी खबर निकल कर आ रही है या बुरी खबर निकल कर आ रही है, आज वीडियो के अंदर मैं आपको दिखाने वाला हूँ। आप जानते होंगे मौलाना तौकीर रजा को। मुसलमानों, मैं मानता हूँ अभी भूले तो नहीं होगे, आप मौलाना तौकीर रजा को जानते होंगे। वही मौलाना तौकीर रजा जो बरेली शरीफ के अंदर आइला मोहम्मद के मसले पर फंसे थे और उसके बाद में कोई इनकी सुनवाई नहीं हुई थी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब एक ऐसी खबर निकल कर आ रही है जिससे जानकर आपके होश फाख्त रह जाएंगे। मुसलमानों से गुजारिश करना चाहूंगा मेरे प्यारे, अगर आपने वीडियो शुरू कर दिया तो शुरू के 6-7 मिनट वीडियो बिल्कुल भी स्किप न करें। पहले तो मौलाना तौकीर रजा की वो खबर दिखाने वाले हैं जिसके अंदर मौलाना तौकीर रजा को लेकर एक बहुत बड़ी खबर निकल कर आ रही है। उसके बाद में उलमा इकराम ने एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है और इस रमजान के बाद में, ये जो रमजान का महीना आ रहा है 3 महीने तकरीबन, इसके बाद में उलमा इकराम मैदान में उतरने वाले हैं। किस लिए मैदान में उतरने वाले हैं वो भी वीडियो के अंदर दिखाने वाला हूँ। दोनों वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी होने वाली है। नाचने गाने वालों के पीछे जाने वालों, कॉमेडियनों के पीछे अपने टाइम बर्बाद करने वालों, मेरे प्यारे, ये वो चैनल है जहाँ पर आपको हक दिखाया जाता है और जो आपके लिए बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो मैं कहूंगा अगर आपने वीडियो शुरू कर दी तो 6-7 मिनट वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करें, क्योंकि तुम्हारी मशहूर मदरसा खानकाहों की बात है, तुम्हारे उलमा इकराम की बात है मेरे प्यारे। पहले ये दिखाने वाला हूँ कि मौलाना तौकीर रजा को लेकर अच्छी खबर है या बुरी खबर है। पहले ध्यान से इस वीडियो को देख लें आप। मौलाना तौकीर रजा साहब, शायद इनको भूल चुके होंगे आप, तो मैं आप सभी से बताना चाहता हूँ मौलाना तौकीर रजा साहब को कुछ राहत मिल चुकी है। जी हाँ, कुछ राहत। ये मैं बताना चाहता हूँ कि कुछ राहत मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि 4 मुकदमों में से बाकायदा मौलाना तौकीर रजा साहब को जमानत मिल चुकी है अल्हम्दुलिल्लाह। और जैसे कि देखा जा रहा है कि उनके ऊपर जितने केस ठोके गए हैं उसके बिना पे अभी उनको उतनी राहत नहीं मिली कि जिसकी वजह से हम ये कह सकें कि मौलाना तौकीर रजा साहब को बिल्कुल फुल तरीके से पूरा सुकून और इत्मीनान के साथ राहत मिल गई है। लेकिन पूरी राहत नहीं मिली है, पर यह बता सकते हैं हम कि कुछ राहत उनको इख्तियार हुई है। जैसे कि 4 मुकदमों में से उनको बाकायदा राहत मिल चुकी है। और जैसे कि देखा जा रहा है कि वो जो मामलात हुए थे बरेली शरीफ के अंदर, बाकायदा उसी मामलात को लेके उनमें उनके ऊपर न जाने कितने केस ठोके गए थे, जिसके बिना पे आज भी वो उस हाल में है कि बाकायदा वो परेशान है इस चीज को लेकर। और जैसे भी कोशिश है और हिम्मत है, जज्बा है उनका, जैसे भी चल रहे हैं, इंशाल्लाह देखते हैं आगे क्या मामलात घटते हैं उनके साथ। बाकी यही है कि अभी तक जो खबरें हैं, कुछ राहत की खबर ये है कि 4 मुकदमों में से मौलाना तौकीर रजा साहब को अल्हम्दुलिल्लाह जमानत मिल चुकी है। तो जी हाँ मुसलमानों, वीडियो के अंदर आपने देख लिया कि मौलाना तौकीर रजा को लेकर 4 मुकदमे जो उनके ऊपर थे उससे राहत मिल चुकी है। यानी पूरी राहत नहीं मिली है, लेकिन खुशखबरी ये है कि 4 मुकदमों में उन्हें जमानत मिल चुकी है, राहत मिल चुकी है मौलाना तौकीर रजा को। अब मुसलमानों से मैं गुजारिश करना चाहूंगा मेरे प्यारे, तुम्हारे उलमा इकराम हो हैं, ये तुम्हारे लिए आवाज उठाने वाले हो, तुम्हें भी उनके लिए आवाज उठानी चाहिए, भूलना नहीं चाहिए। आज हमारी हालत ये हो गई कि हमारे आलिम दीन पे मुफ्ती सलमान अजहरी का मसला हुआ, किसी का कोई मसला होता है 1-2 दिन याद करते हैं, नारे लगाते हैं, उसके बाद में भूल जाते हैं। याद रखना, जो तुम्हारी कौम के रहनुमा है, तुम्हारे लिए आवाज उठाने वाले, उनके लिए तुम्हें भी आवाज उठानी चाहिए वक्त आने पर। अब वो वीडियो में दिखाने वाला हूँ आपको मुसलमानों कि जिसमें उलमा इकराम ने बहुत बड़ा ऐलान किया है और उन्होंने मुसलमानों को भी जताया है, मुसलमानों को भी समझाने की कोशिश की है कि अब हम रमजान के बाद में मैदान में उतरने वाले हैं। कैसे मैदान में उतरने वाले हैं, पहले ध्यान से आप छोटे से वीडियो देखें, उसके बाद में हकीकत हम आपको बताते हैं। हम लोग भी राजनीति के मैदान में आने वाले हैं 2026 से। रमजान में तैयारी करेंगे, ईद के बाद मैदान में उतर जाएंगे। हाँ, हम लोग सब, कोई नेता मौलाना बनिए, कोई जिला परिषद बनिए, कोई मुखिया बनिए, दूसरा वोट देवे मत कीजिए, हम ही लोग खड़ा वाला। अभी बिहार में चुनाव था हजरत, 1 महीना पहले एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को गाली दे रहा था, एक जुम्मन जुमरातों को मोहल्ले में घुसने नहीं दे रहा था, पानी पी पी के गाली दे रहा था। सब अपने अपने पार्टी के नेता पीछे दौड़ रहा था, मुसलमान ये नेता दूसरे मुसलमान को गाली दे रहा था, बाहर से लाके गाली दिलवा रहा था। अजीब तमाशा है भाई, क्या मुसलमान भारत के राजनीति में नहीं घुस सकता? क्या अपनी जमीन हम नहीं बना सकते? मेरा भी तो हक है। इसलिए हर गांव में नेता भी बनो, नेता हर जगह। मौलाना हम लोग काम नहीं आएंगे, हम लोग कब्रिस्तान में जनाजा पढ़ा सकते हैं, लेकिन थाना से लड़का नहीं छोड़ा सकते। इनके लिए नेता होना जरूरी है।
ہم لوگوں کو تھانہ لے کے جاؤ گے 3 مہینوں اور انگر کر دے گا. میرا کام ہے جلسہ سنبھالنا، مسجد سنبھالنا، عیدگاہ سنبھالنا. آپ کا کام ہے میدان سنبھالنا. اب یہاں بھی ہمیں سنبھالے، وہاں بھی ہمیں سنبھالے تو آپ کہاں اڑیے گا؟ تو جی ہاں مسلمانوں، ویڈیو کے اندر آپ نے دیکھ لیا کہ یہ عالم دین کیا کہہ رہے ہیں، اور میں ان کی بات سے 100% سہمتی رکھتا ہوں. یہ بتا رہے ہیں کہ ابھی حال ہی میں بہار کے اندر جو الیکشن ہوا تھا اس میں مسلمان آپس میں ایک دوسرے کو گالی بک رہے تھے، محلے میں گھسن نہیں دے رہے تھے. وہ ویڈیو میں نے چلائی تھی. حقیقت بات ہے یہ کہ بھائی ایک مسلمان اگر دوسرے کے محلے میں جا رہی ہے، نہیں تو غدار ہے، تو غدار ہے، تو دشمن ہے، تو ہمارے محلے سے باہر چلا جا. یہ معاملے تو یہ بتا رہے ہیں کہ رمضان کے بعد میں مسلمانوں علماء کرام میدان میں تم اترو، اور اتر کے کوئی ضلع پریشد بنو، کچھ جو ہے ودھایک بنو، کچھ بنو کو خود بنو. کیا ہم قبرستان کے اندر جنازہ تو پڑھا سکتے ہیں لیکن تھانے کے اندر جا کے اپنے لڑکے کو نہیں چھٹا سکتے؟ یہ بھی ہمیں کرنا چاہیے. یعنی یہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں سیدھی طریقے سے کہ علماء کرام کو راجنیتی میں اترنا چاہیے، اور میں مانتا ہوں اترنا چاہیے لیکن ایسے نہیں اترنا چاہیے جیسے مولانا سالم چترویدی اترے تھے. آپ جانتے ہوں گے بھائی صاحب، وہ میدان میں اترے، انہیں ٹکٹ کٹ گیا، اس کے بعد میں جس کی تعریف کرے اس کی برائی کرنی شروع کر دی تو غدار ہے، تو بی ٹی میں. ایسا نہیں اترنا چاہیے. علماء کرام کو اپنا وقار دیکھنا چاہیے. عالم دین کون ہے؟ یہ وہ کون ہے عالم دین؟ کوئی زمانہ ایسا تھا کہ اس وقت فیصلے بھی عالم دین کیا کرتے تھے، سرپنچ بھی عالم دین ہوا کرتے تھے مسلمانوں کے. اور آج کا زمانہ ایسا ہے کہ عالم دین کو بس قبرستان میں یاد کیا جائے گا دعا کرنے کے لیے قبر کے اوپر، اور جو ہے تیج فاتحہ میں یاد کیا جائے گا یا طویل ڈنڈوں کے لیے یاد کرا جائے گا. اس کے بعد میں اگر کوئی بات الیکشن کی ہے کچھ، ارے یار تمہارا کیا کام ہے، راجنیتی سے تم دور جاؤ. بھائی یاد رکھنا عالم دین سے اچھی راجنیتی نہیں کر سکتا کوئی. قرآن و حدیث کو جو ساتھ لے کر چلے وہ کسی کے ساتھ ناانصافی نہیں کر سکتا. اس لیے یہ جو اعلان کیا ہے علماء کرام نے، اور یہ جو حضرت بتا رہے ہیں، یہ حقیقت میں تقریروں میں اپنی کامیڈی بھی کرتے ہیں، مطلب زیادہ تر ہنساتے ہیں. لیکن آج جو انہوں نے بات کہی ہے 100% میں ان سے سہمتی رکھتا ہوں کہ واقعی علماء کرام کو قدم اٹھانا چاہیے. یہ قوم جو تمہاری تقریریں سنتی ہے، آج کچھ عالم دین کا یہ حال ہو گیا کہ اسٹیج سے پکڑ کے لڑائیاں ہی کر رہے ہیں کچھ. تو ابھی کفیل امبر جو ہے وہ آپ جانتے ہوں گے کہ 16 لاکھ کی گاڑی سے آتا ہوں، میرا کیا بگاڑ لیں گے، یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. خود بگڑا پڑا تمہارا، کون کیا بگاڑے گا تمہارا؟ تمہاری مسجد شہید کر دی، قبرستان شہید کر دیے، اب اقبال کا معاملہ پورا ہونے والا، بتا دیں گے کیا ہوگا. تو اور کون بگاڑے گا تمہارا؟ آپس میں تمہارے جھگڑے فساد ہی ختم نہ ہو رہے. جہاں سے قوم کی رہنمائی ہوتی تھی جس اسٹیج کے اوپر سے، اس پہ لڑائیاں ہو رہی ہے. تو جہاں سے سلجھایا جاتا ہے، لوگوں کے لیے فیصلے کیا جاتے ہیں، تو وہیں پہ لڑائی ہوگی تو نیچے والوں کا حال کیا ہوگا؟ بھائی کیا حال ہوگا؟ بالکل میں سہمتی رکھتا ہوں کہ عالم دین کو میدان میں اترنا چاہیے، لوگوں کو سمجھانا چاہیے، اور بھائی صاحب الیکشن بھی لڑنا چاہیے. مسلمانوں سے گزارش کرنا چاہوں گا کہ دونوں اپڈیٹیں مولانا توقیر رضا کی اور یہ جو عالم دین اعلان کیا زیادہ سے زیادہ مسلمانوں کے پاس کو شیئر کریں. آپ کا اپنا چینل گلفام رضا آفیشیل دین اسلامک اپڈیٹ کے لیے، سچی اچھی اپڈیٹ کے لیے میرے پیارے ناچنے گانے والوں کو سبسکرائب کرنے والا آپ کا اپنا چینل گلفام رضا آفیشیل، اسے ضرور سبسکرائب کریں. کمنٹ باکس میں اپنی رائے آپ بھی رکھیں، بتاؤ میدان میں اترنا چاہیے نہیں علماء کرام کو. السلام علیکم.